इधर मैं अपने घर के पुराने कागजों को उलट पुलट रहा था कि एक बहुत दिलचस्प कागज हाथ लगा। ये मुहर्रम की एक मजलिस का रुका है। आइए सबसे पहले इस रुके को देख लिया जाए। मैं यहाँ इस रुके की इबारत को हर्फ बहर्फ नकल कर रहा हूँ। हजरात, हम कैसे उस मुसाफिर का गम ना मनाएं जिसने सुनते हैं कि अरब से हिंदुस्तान आने की ख्वाहिश की थी। यही वो गम है कि जिसे बिला क़ैद मज़हब हर कौम कुछ न कुछ ज़रूर बजा लाती है। खुसूसन हम लोग तो कसरत से अज़ादारी करते हैं। इसी बिना पर 18 मुहर्रम 1932 को मैंने 10 बजे दिन को इमामबाड़ा जनाब गुफरान माब रहमुल्लाह में एक मजलिस मुनक्किद की है। आपकी हौसला अफजाई और कदरदानी से उम्मीद है कि आप बापाबंदी वक्त तशरीफ़ लाकर मुझे शुक्रगुजार फरमाएंगे और ख़ुद मुसाब होंगे। नोट: इस मजलिस में जनाब मौलाना मौलवी सैयद कल्बे हुसैन साहब क़िबला ज़िक्र अज़ा फरमाएंगे। चश्म बराह, राधे लाल अग्रवाल। ये 88 बरस पुराना मजलिस का रुका दो लिहाज से मेरी तवज्जो का मरकज़ बना है। इसकी तहरीर और बानी मजलिस का नाम। जो बात मुझको सबसे ख़ास लगी इस रुके में, पहले मैं उसकी तरफ आता हूँ, यानी इसका अंदाज़े तहरीर। देखिए, जिसकी मजलिस है, रुके में उसका नाम नहीं बताया जा रहा है, बस एक रिवायत की तरफ इशारा सा कर दिया गया है, वो भी इस्तिनाद के अंदाज में नहीं। यानी कहने वाला बता रहा है कि हो सकता है कि ऐसा ना भी हो। जाहिर है, सुनते हैं कि ये कहने के बाद जब कोई बात शुरू की जाती है तो उसका मतलब यही तो होता है कि ये बात तारीख़ी हवालों से किस हद तक सही है ये नहीं कहा जा सकता। हाँ, इतना ज़रूर है कि ये बात सीना बसीना पुराने वक्तों से चली आ रही है। मगर सुनते हैं कि इस फ़िक्रे के साथ शुरू होने वाली बात में एक ख़ास किस्म का असर भी पैदा हो जाता है, जैसे कुछ अफसानवी देवमालाई दास्तानों की सी कैफियत आ जाती है। ऐसा ही कुछ इस रुके की तहरीर में भी हो रहा है। बल्कि यहाँ तो बात और भी पुर असर हो गई है कि एक सुने हुए किस्से की तरफ बस इशारा भर कर दिया गया है। उस किस्से तक को साफ साफ नहीं बताया जा रहा है कि ये किस्सा है क्या। वो तो बस इतना कहा जा रहा है कि एक मुसाफिर का गम मनाना है, ऐसा मुसाफिर जो हिंदुस्तान आना चाहता था लेकिन आ ना सका। वो मुसाफिर कौन था, किस ज़माने में था, किस मज़हब का था और वो हिंदुस्तान आना क्यों चाहता था। इन तमाम ज़रूरी बातों से हटकर बस इतना बताया जा रहा है कि मुसाफिर ने हिंदुस्तान आने की ख्वाहिश की थी, मगर उसकी ये ख्वाहिश पूरी ना हो सकी। देखिए, इस मुख्तसर से जुमले ने उस मुसाफिर को पूरे हिंदुस्तान के इतना करीब कर दिया है कि वो बिल्कुल अपना सा मालूम होने लगा। इस रुके में ये ज़बान की फसाहत का कमाल है। इसके अलावा रुके की तहरीर की सादगी और मजलिस के बानी के लहजे की इनकिसारी लखनवी तहजीब और शराफत का उम्दा नमूना भी है। दूसरी बिल्कुल सामने की बात इस रुके की ये है कि इस मजलिस को एक अहले हुनूद हजरत मुनक्किद कर रहे हैं, यानी राधे लाल अग्रवाल।
یہ کون اگروال صاحب ہیں یہ آپ ضرور ہی جاننا چاہیں گے، تو سنیے۔ اس رقعے پر پروفیسر مسعود حسن رضوی ادیب نے اپنے ہاتھ سے ایک نوٹ یوں لگایا ہے: رادھے لال کی دکان پارچے والی گلی میں ہے، اس پر جھوٹا سلما ستارہ اور ریشم اور لچھیاں وغیرہ بکتے ہیں۔ پروفیسر مسعود حسن رضوی ادیب کا یہ مختصر سا نوٹ ادبی تحقیق کرنے والوں کے لیے ایک عمدہ مثال ہے کہ تحقیق کا کام کس ذمہ داری اور دیانتداری سے کرنا چاہیے۔ یہ پارچے والی گلی لکھنؤ کے چوک علاقے میں ہے، اور کیا مذائقہ کہ اگروال صاحب کی دکان اب تک وہاں موجود ہو۔ مجلس کے رقعے کی تحریر کی طرف پھر سے آتے ہیں۔ اس میں کہا گیا ہے کہ اس مسافر کے غم کو ہر مذہب اور ہر قوم کے لوگ مناتے ہیں۔ میرا ماننا ہے کہ اس امر کی اہمیت کو بار بار دہراتے رہنا چاہیے، کیونکہ اکثر کچھ ایسے اسباب پیدا ہو جاتے ہیں کہ جن کی وجہ سے ہم لوگوں کے درمیان دوریاں بڑھ جاتی ہیں۔ ہم لوگوں کو اس بات کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمارے پاس ایسی شخصیتیں ہیں، ایسے واقعے ہیں اور ایسی مثالیں ہیں کہ جن کو دہرا کر ہم آپسی رشتوں کو بحال کر سکتے ہیں۔ یہ رقعہ 1932 کا ہے اور دکھا رہا ہے کہ اس وقت لکھنؤ میں ایک غیر مسلم امام حسین کی مجلس کا انعقاد کر رہا ہے۔ یہ کیسی مسرت کی بات ہے، مگر اسی لکھنؤ میں اس مجلس سے قریب 30 برس پہلے کے محرم کی داستان سنیے۔ ہوا یہ کہ 1906 کے ایام ازاں کے دنوں لکھنؤ میں کچھ ایسی نا اتفاقیاں پیدا ہو گئیں کہ ہندو اور سنی حضرات نے اپنے تعزیے کربلا تال کٹورہ میں دفن کرنے کے بجائے منشی احتشام علی ولد منشی امتیاز علی کی آراضی میں دفن کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ وہ جھگڑا کیا تھا کہ جس کی وجہ سے ایسا ہوا؟ اس کی روداد آپ لوگ اپنے بزرگوں سے معلوم کیجئے، کیونکہ میں اپنے آپ کو کانٹوں میں الجھانا نہیں چاہتا۔ بہرحال اس جھگڑے کا افسوسناک نتیجہ یہ نکلا کہ 1906 کے محرم کے بعد سے مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد آج تک اپنے تعزیے کربلا تال کٹورہ کے بجائے اسی آراضی میں دفن کرتی ہے۔ یہ آراضی اب پھول کٹورہ کے نام سے موسوم ہے۔ ظاہر ہے یہ افسوس کا مقام تھا، لیکن 1932 والا رقعہ پھر امید بندھانے آ گیا کہ ہم لوگ آپس میں مل کر رہ سکتے ہیں۔ لیکن اس بات کا بھی خیال رہے کہ جتنی بار یہ دوریاں بڑھتی ہیں اور جتنی بار اس رشتے کو ضرر پہنچتا ہے، آنے والے وقت کے لیے اس کو بحال کرنا مشکل سے مشکل تر ہو جاتا ہے۔ ہم لوگ آج کل کی سیاست کا مزاج دیکھ رہے ہیں کہ مختلف مذاہب کے لوگ اپنی شناخت اور اقتدار کے لیے ان رشتوں کو ضرر پہنچا رہے ہیں۔ رادھے لال اگروال کا رقعہ اس لحاظ سے بڑا اہم ہے کہ انہوں نے مسافر کی شناخت کو ظاہر نہیں کیا، بس اتنا بتایا کہ وہ ہمارے پاس آنا چاہتا تھا۔ یہ انسان دوستی کی مثال ہے۔ اسی مثبت اور تعمیری پہلو کی خاطر سے میں نے اس مجلس کے رقعے کی تشہیر کرنا ضروری سمجھا۔ آداب۔